أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم معزز सामीन इकराम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल-फलाह इस्लामिक टीचर चैनल के साथ मैं हूं आपका मेज़बान सैयद निसार शराजी। उम्मीद करता हूं आप जहां पर भी होंगे अल्लाह ताला के फ़ज़ल व करम से खैर व आफ़ियत से होंगे। सामीन इकराम, आज हम पारा नंबर 4 का सबक नंबर 4 पढ़ेंगे। तो आइए शुरू करते हैं आज का सबक। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वाव लाम ज़बर वल, ता ज़बर ता, काफ मीम पेश कुम, वल तकुम, मीम नून ज़ेर मिन, काफ मीम पेश कुम, वल तकुम मिनकुम, हमज़ा मीम पेश मीम ज़बर मा, उम्मा, ता या दो पेश तुई, उम्मतुई, या दाल ज़बर यद, उम्मतुई यद, आइन वो पेश ऊ, नून ज़बर न, उम्मतुई यदऊन, हमज़ा ज़ेर ई, लाम लाम ज़बर लल, इलल, खा या ज़बर खई, रा ज़ेर री, इलल खैरी, वाव ज़बर वा, या हमज़ा ज़बर या, व या, मीम पेश मु, रा वो पेश रू, व या मुरू, नून ज़बर न, व या मुरून, बा लाम ज़ेर बिल, मीम आइन ज़बर मा, बिल मा, रा वो पेश रू, बिल मारू, फा ज़ेर फी, बिल मारूफी, वाव ज़बर वा, या नून ज़बर यन, हा वाव ज़बर हव, व यनहव, नून ज़बर न, व यनहवन, आइन ज़बर आ, नून लाम ज़ेर निल, आनिल, मीम नून पेश मुन, काफ ज़बर का, आनिल मुनका, रा ज़ेर री, आनिल मुनकरी, वाव ज़बर वा, हमज़ा पेश ऊ, लाम खड़ी ज़बर मद ला, व उला, हमज़ा ज़ेर ई, काफ ज़बर का, व उलाइका, हा पेश हु, मीम लाम पेश मुल, हुमुल, मीम फा पेश मुफ, लाम ज़ेर ली, हुमुल मुफली, हा वो पेश हु, नून ज़बर न, हुमुल मुफलिहून, वलतकुम मिनकुम उम्मतुन यदऊन इलल खैरि व यअमुरून बिलमारूफि व यनहौन अनिल मुनकर व उलाइका हुमुल मुफ्लिहून। वाव ज़बर व, लाम अलिफ ज़बर ला, वला, ता ज़बर ता, काफ वो पेश कू, तकू, नून वो पेश नू, तकूनू, काफ लाम ज़बर कल, लाम ज़बर ला, ज़ाल या ज़ेर ज़ी, कल्लज़ी, नून ज़बर न, कल्लज़ीन, ता ज़बर ता, फा रा ज़बर फर, तफर्रा ज़बर रा, तफर्रा, काफ वो पेश कू, तफर्रकू, वाव खा ज़बर वख, ता ज़बर ता, वख्त, लाम ज़बर ला, वख्तला, फा वो पेश फू, वख्तलफू, मीम नून ज़ेर बिन, मीम ज़ेर बिम, बा आइन ज़बर बा, मिम बा, दाल ज़ेर दी, मिम बादी, मीम अलिफ ज़बर बा, जीम अलिफ मद ज़बर जा, हमज़ा ज़बर आ, हा पेश हु, जाअहु, मीम लाम पेश मुल, जाअहुमुल, बाज या ज़बर बई, जाअहुमुल बई, या ज़ेर ये, नून खड़ी ज़बर ना, जाअहुमुल बय्यिना, ता पेश तु, जाअहुमुल बय्यिनातु, वाव ज़बर व, हमज़ा पेश ऊ, लाम खड़ी ज़बर मद ला, व उला, हमज़ा ज़ेर ई, काफ ज़बर का, व उलाइका, लाम ज़बर ला, हा मीम पेश हुम, लहुम, आइन ज़बर आ, ज़ाल अलिफ ज़बर ज़ा, आज़ा, बा दो पेश बुन, आज़ाबुन, आइन ज़बर आ, ज़ा या ज़ेर ज़ी, आज़ी, मीम दो पेश मुन, आज़ीमुन,
ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم. يا واو زبر يو، ميم زبر ما، يوم، تابا زبر تب، يا ضاد زبر يز، تبيض، ضاد بيض، تبيض، واو پیش و، جيم واو پیش جو، وجوه، ها واو دو پیش هو، واو زبر و، وجوه و، تاسين زبر تس، واو دال زبر ود، تسود، دال پیش دو، تسود، واو پیش و، جيم واو پیش جو، وجوه، ها دو پیش هن، وجوه، فا زبر فا، همزة ميم زبر أم، ميم لام زبر مل، فأمل، لام زبر لا، فأمل، ذال يا ذير ذي، فأما الذي، نون سين زبر نس، فأما الذي نس، واو دال زبر ود، دال تا زبر دت، فأما الذين اسودت، واو پیش و، جيم واو پیش جو، وجوه، ها پیش هو، وجوه، ها ميم پیش هم، وجوههم، همزة كاف زبر، همزة زبر أ، كاف زبر كا، أكفر زبر فر، أكفر، تا ميم پیش تم، أكفرتم، باعين زبر باع، دال زبر ده، بعد، همزة يا ذير إي، ميم ألف زبر ما، إيما، نون زيرني، إيماني، كاف ميم بيشكم، إيمانكم، فا زبر فا، ذال واو بيذو، فذو، قاف لام بيش قل، فذوقل، عين زبر ع، ذال ألف زبر ذا، با زبر با، فذوقوا العذاب، با زير بي، ميم ألف زبر ما، بما، كاف نون پیش کن، تا میم پیش تم، کنتم، تا کاف زبر تک، فا پیش فو، تکفو، راو پیش رو، نون زبر نه، تکفرون، يوم تبيض وجوه وتسود وجوه، فأما الذين اسودت وجوههم أكفرتم بعد إيمانكم فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. واو زبر و، همزة ميم زبر أم، وأم، ميم لام زبر مل، وأما اللام زبر لا، وأما ذال يا ذير ذي، وأما الذي، نون با زبر نب، وأما الذي نب، يا ضاد زبر يض، وأما الذين ابيض، ضاد تا زبر ضد، وأما الذين ابيضت، واو پیش و، جيم واو پیش جو، وجوه، ها پیش هو، وجوه، ها ميم پیش هم، وجوههم، فا زبر فا، فا يا ذير في، ففي، راح زبر راح، ميم زبر ما، رحمة، تا لام زير تيل، رحمة، لام كري زبر لا، ها زير هي، رحمة الله، ها ميم پیش هم، فا يا زير في، ها الف زبر ها، فيها، خا كري زبر خا، لام زير لي، خالي، دال واو پیش دو، نون زبرنا، خالدون، وأما الذين ابيضت وجوههم ففي رحمته الله هم فيها خالدون. تالام دير تل، كاف زبر كا، تلك، همزة كري زبر آ، يا كري زبر يا، آيات، تالام پیش تل، آيات، لام كري زبر لا، هذه هي، آيات الله، نون تا زبر نت، لام و پیش لو، نتلوها، الف زبر ها، نتلوها، عين زبر ع، لام يا زبر لي، كاف زبر كا،
عليك با لام ذير بالحق ذبر حق ذير قي بالحق واو ذبر و ميم لام ذبر مل ومل لام كري ذبر لا ها پیش هو وما الله يا پیش يو را يا ذر ري دال پیش دو يريد ظا لام پیش ظل ميم لام دو ذبر مل ظلم لام لام ذر لل ظلم لل عين كري ذبر ع لام ذبر لا ظلما للعالى ميم يا ذير مي نون زبرنا ظلما للعالمين تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وما الله يريد ظلما للعالمين صدق الله العظيم। सामीन इकराम, आज का सबक यही था। कल इंशाअल्लाह नए सबक के साथ आपकी खिदमत में दोबारा हाज़िर होऊंगा। आपसे गुजारिश है कि अगर आप इस चैनल पर नए हैं, अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, तो बराह मेहरबानी सबसे पहले आप अल-फलाह इस्लामिक टीचर चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक करें ताकि हमारी नई आने वाली वीडियो आपको यूट्यूब पर आसानी से नज़र आ सके। बहुत शुक्रिया, जज़ाकल्लाह। व आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।